अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से अपने प्रोग्राम कैपिटल न्यूज़ टॉक के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान एम याकूब अलवी और आप देख रहे हैं ICV न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन करम, आज जो हमारे साथ मेहमान हैं मलिक मोहम्मद नवाज़ शौकी साहब। नाज़रीन कराम, किसी भी तारुफ के मुताज नहीं है। हम सारी बातचीत तो शौकी साहब से सुनेंगे, लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक शेर में शौकी साहब की नज़र करूँगा और एक और चंद अशार मैं उनकी नज़र करूँगा जिन्होंने मेरे मुल्क में खिलवाड़ मचा रखा है। नाज़रीन कराम, अर्ज़ किया है शौकी साहब की नज़र। शौकी साहब, कुछ ना बोलोगे तो बह जाओगे शम्मा की तरह, अपनी सोचों को ज़बान से भी बयां होने दो। शौकी साहब की ये क्वालिटी है, ये खसूसियत है कि शौकी साहब जो देखते हैं अपनी आंखों से देखते हैं, अपनी आंखों से मुशाहिदा करते हैं, उसको पब्लिक ज़रूर करते हैं और ऐसा ही करना चाहिए। और नाज़रीन कराम, मेरे दूसरे अशार जो मैं अपने हर प्रोग्राम में अपने नाज़रीन की नज़र करता हूँ वो बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि मेरे प्रोग्राम की स्टोरी का माखुज़ मेरे इन अशार के साथ बड़ी गहराई के साथ जुड़ा होता है। तो आइए शुरू करते हैं। एक ढूंढो हज़ार मिलते हैं, यहाँ सब के सब फनकार मिलते हैं। बाढ़ खा गई अपनी खेती को, यहाँ चोर चौकीदार मिलते हैं। नाज़रीन कराम, मलिक मोहम्मद नवाज़ शौकी साहब एक गुलकार हैं, एक फ़नकार हैं। ये गुलकारों का और फ़नकारों के दुख को जितने करीब से समझते हैं, मैं बड़े वसूख के साथ कह सकता हूँ कि इतना कोई नहीं समझता। लोक विरसा सकाफत को उजागर करने का एक इदारा होता है। किसी भी रियासत में जितनी सकाफतें होती हैं उनको यकजा करके आवाम के लिए रंगारंग प्रोग्राम करने का इदारा होता है। नाज़रीन कराम, जब उस इदारे के लोग अपने इदारे की तबाही बर्बादी का बायस बने, करप्शन की इंतहा कर दें, अगर कोई फनकार उनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करे तो उनको बहुत नागवार गुजरा है, बहुत नागवार गुजरता है। हर किस्म के ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने से भी दरेग नहीं करते। हमारे मेज़बान के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। हमारे मेज़बान, हमारे मेहमान मलिक मोहम्मद नवाज़ शौकी ने लोक विरसा की जिस करप्शन को अपनी आंखों से देखा, मंजर आम पर ले आए। फनकारों के, गुलकारों के हकूक़ का इस्तेहसार हो रहा था, तो शौकी साहब ने रोकने की कोशिश की, तो शौकी साहब को एक नोटिस भिजवा दिया गया। अब उस नोटिस के मुहर्रिकात क्या है, आइए नाजरीन हम जनाब शौकी साहब से मालूम करते हैं। शौकी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई क्या हाल है, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र है। शौकी साहब, सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ। आपका हक है भाई हमारे पे। नहीं, आपकी बहुत मेहरबानी। आप बहुत बिज़ी होते हैं, मुझे मालूम है कि आपके पास वक़्त नहीं होता, बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ आपके कंधों पर हैं, लेकिन फिर भी जब हम आपको बुलाते हैं तो आप तशरीफ़ ले आते हैं। नाज़रीन, शौकी साहब, मेरी इतलात के मुताबिक आपको लोक विरसा की इंतज़ामिया की जानिब से जी जी कोई करप्शन को अयां करने की पादाश में कोई नोटिस भेजा गया है। शौकी साहब, मेरे नाज़रीन आपसे बहुत प्यार करते हैं, वो गाहे बगाहे मुझसे पूछते रहते हैं शौकी साहब का क्या हाल है। शौकी साहब चूँकि गुलकार हैं, फनकार हैं, वो प्रोग्राम के दरमियान गुनगुनाते रहते हैं, लहराते रहते हैं, जो हमारे नाज़रीन बहुत पसंद करते हैं। तो शौकी साहब, हमारे नाज़रीन को बताइए कि ये जो नोटिस भिजवाया गया है उसकी मुहर्रिकात क्या है? अभी भाई बहुत शुक्रिया। नोटिस खैर उनका हक है, मैं किसी चीज़ से मैं घबराता नहीं हूँ।
دیکھیں جب آپ کسی کو چھیڑیں گے تو وہ بھی تو آپ کو چھیڑے گا نا. اب وہ ان کا جو نوٹس ہے، اب مزے کی بات ہے کہ میں تو 1 سال ہو گیا ان کو خط لکھتا ہوں، منسٹر کو لکھتا ہوں، سیکٹری کو لکھتا ہوں، ای ڈی لوگ ورثہ کو لکھتا ہوں کہ جناب اس چیز کا مجھے جواب دیں، یہ پیسہ کیسے لگا ہے. مثلا میں ایک بات کرتا ہوں آپ کو، اب وہ چیزیں اتنے ہیں کہ میرے خیال میں میرے تو سینکڑوں کے وہ بنیں گے ابھی پروگرام. مجھے معلوم ہے شوقی صاحب ایک سیریز مور دین، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ کوئی 27-28 پروگرام وہ تو آپ میں کے کر بیٹھا ہوں، لیکن پیچھے بھی سینکڑوں میں ابھی آ رہے ہیں، پائپ لائن میں ہے اچھا پروگرام. اچھا، ویری گڈ. اس میں اگر میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، ان کے نوٹس کا تو میں جواب دوں گا. آپ مجھے بتائیں، آپ ایک ادارہ چلاتے ہیں، آپ کی اخباریں بھی ہیں نا، جی جی الحمدللہ. صبح آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی تالے رات کو ٹوٹ گئے ہیں، سامان سارا کمپیوٹر یہ وہ ساری چیزیں غائب ہو گئی ہیں، تو آپ کیا کرو گے؟ میرا سوال آپ پہ. صاحب سب سے پہلے میں اس کی اطلاع اپنے متعلقہ پولیس اسٹیشن میں. پولیس اسٹیشن کو دیں گے نا. جی بالکل، یہ قانونی طریقہ ہے. اب میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں ان کا ایک کیس کی، باقی تو بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے. تو جناب پتہ چلتا ہے جی کہ یہ چکرپڑیاں پاکستان مونومنٹ کے ساتھ جو نیشنل میوزیم جی جی بالکل ہے. وہ ان کے انڈر ہے. جی بالکل وزارت اب اطلاعات. سنا ہے کہ 2023 کی غالباً بات ہے، اب مجھے پتہ نہیں، جیسے مجھے پتہ چلا ہے اس میں بڑی ٹھیک چیزیں پڑی ہوئی تھی. علامہ اقبال کے ہاتھ کی سونے کی چھاپ بھی پڑی ہوئی تھی. کیا بات ہے، ہماری یونیک چیزیں ہیں. یونیک چیزیں تھیں. اب یہ تالے ٹوٹ جاتے ہیں اور موصوف کوئی ایف آئی آر نہیں کراتے. ایف آئی آر کا اندراج بھی نہیں کرواتے. اب دیکھیں میری بات سے، اب ایف آئی آر بھی نہیں کراتے اور اس کے بعد خود ہی افسر اپنے میں کمیٹی بنا لیتے. ٹھیک. یار جی اگر کمیٹی سارے ادارے نے بنانی تو پھر پولیس کو ختم کر دو. نہیں کمیٹی ضرور بنائے، لیکن سب سے پہلے ایف آئی آر کا ایف آئی آر کرائیں، بہت ضروری ہے. اندر سے آپ کریں. اس کے بعد سنا ہے کہ میں اس پہ لکھوں گا ان کو خاتون کہ ذرا مجھے اس کی بھی ڈیٹیل دے دیں. تو مہینے ڈیڑھ بعد ویسے ہی کمپنی کا گارڈ پکڑ کے تو ان کو کہا جی اس کی تفتیش کریں. انہوں نے کہا اب مہینے کے 1.5 مہینے بعد ہم اس کو کیا کریں، ہمارا ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، ایس او پیز ہوتی ہیں، ہم نے کیسے دیکھنا ہے، کہاں دیکھنا ہے، رات کو ہاں جب آپ نے شواہد ہی مٹا دیے، جب آپ نے کرائم سین ہی مٹا دیا، تو اب کیا تلاش کرتے پھر رہے. اب اس میں یہ ہے کہ اب مجھے پتا چلتا ہے کہ فرض کیا 14 فنکاروں کا گروپ آیا ہے، وہ جو میں نے کل بھی سٹوری لگائی ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں کہ فنکاروں کا گروپ آیا ہے، ان کے آئی ڈی کارڈ لے لیتے ہیں، دکھائیں جی فارموں پہ سائن پوری کرتے ہیں. اچھا وہ ہو گئی. اس کے بعد جو ایک ٹاؤٹ ہوتا ہے ان کا، اس کو کہتے ہیں یہ 2 لاکھ کا چیک ہے، اور وہ ٹاؤٹ کہتا ہے کہ لاکھ تو میں نے واپس کرنا ہے ان کو اندر خانے سے تب بلا. ہاں اچھا، اب مزے کی بات ان لوگوں کا 10,000 کا کرایہ لگا ہے آنے جانے کا. تو سن لینا 15 دن کا ان کو 6,000 روپیہ دے دیا گیا، 10,000 کا کرایہ. اس لیے صوفی صاحب میں نے جو ان کے لیے یہ اشعار پڑھے نا، یہ انہی لوگوں کے لیے، انہی لوگوں کے لیے، اور یہی لوگ وہ ہے جو ہمارے فنکاروں کے حقوق کا استحصال کر رہے ہیں، اداروں کا کر رہے ہیں. آپ صوفی صاحب یہ تو بہت سارے خدشات ہیں، تحفظات ہیں. آپ جو نوٹس کے محرکات ہیں، جس نوٹس کے اندر انتظامیہ نے کرپشن کو عیاں کرنے کی پاداش میں سوالات اٹھائے ہیں، ان کے بارے میں وہ ان کو چھوڑ دیں، وہ چھوڑ دیں. نوٹس میں لیا 14 دن مجھے کہا گیا ہے، مطلب میں تو ان کو یہی کہتا ہوں میں جواب ضرور دوں گا، لیکن جو میں نے سوال کیے ان کا بھی جواب دینا. یعنی آپ کا جو مطلب ہے کہ نوٹس سے پہلے آپ کون سے سوالات پوچھنا چاہتے ہیں؟ سر میں تو سال ہو گیا الوی صاحب، تسی میرے پروگرام دیکھتے رہتے ہو نا، میں تو سال ہو گیا کیا کہنا کہ جڑا پہلے ڈیٹا چوری ہوا کام تو شروع ہوا سی نا، ڈیٹا چوری تو وہ پتہ ہی کوئی نہیں نا، اور پرموشن ہی پرموشن. اب سنیں اس کا میں نے یہ بتایا تھا جو انہوں نے 6 مئی کا لکھا ہے جی کہ آپ چینل پہ چلا اور پوری دنیا نے دیکھا ہے ان کو. تو موصوف کو جو ہے نا ہمارے کلائنٹ کو بہت دھچکا پڑا ہے، اس کی شہرت پہ بہت اثر پڑا ہے. تو میں ان سے یہی سوال کر رہا تھا اس میں بھی بھائی 16 سال کی عمر میں بندہ ایل ڈی سی بھرتی ہو،
सनद कोई नहीं, शनाख्ती कार्ड भी कोई नहीं। शौकी साहब पहले सुन तो लेना। जी जी अब मेरा सवाल ये है, वो जो उस मई को 6 मई को चला उसका हवाला उन्होंने दिया, शनाख्ती कार्ड भी कोई नहीं, मैट्रिक की सनद भी कोई नहीं, LDC भर्ती ते उस तो बाद बंदा भर्ती हो गया LDC, सनद बाद विच आई जनाब मन बाद डेटा नहीं जो भी, उसके बाद साल में 12वें ग्रेड में चला गया। तो मैं उनको पूरा पर लगूंगा। क्या नाज़रीन इकराम, ये थे शौकी साहब जो चंद मुहर्रिकात इस नोटिस के बारे में बता रहे थे। नाज़रीन इकराम, ये लोग मिर्सा तो क्या, पाकिस्तान में फैले जितने भी हमारे मुहाफ़िज़ इदारे हैं, उनके अंदर शराफत के लिवादे में लिपटी काली भेड़ों के खिलाफ अगर करप्शन के सबूतों के साथ भी कोई बात पब्लिक कर दी जाए तो उनको बहुत नागवार गुजरती है। शौकी साहब के खदशात, शौकी साहब के तहफ़्फ़ुज़ात बहुत ज़्यादा हैं। प्रोग्राम की तवालत को मद्देनज़र रखते हुए मैं इन्हीं अल्फाज पर अपने नाज़रीन से इजाज़त का तलबगार हूँ। नाज़रीन कराम, शौकी साहब को हम अपने प्रोग्राम में मदऊ करते रहेंगे और ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करते रहेंगे। जब तक के लिए अपने मेज़बान एम याकूब अलवी और हमारे मेहमान मलिक मोहम्मद नवाज शौकी को इजाज़त दीजिए। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।